अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कुर्बान बलोच। सवात में मियां नवाज शरीफ ने आज एक मरतबा फिर एक धुआंधार तकरीर की है और उन्होंने वही किरदार निशाने पे लिए हैं जो पिछले जलसों में लेते आए हैं। और उन्होंने एतराज़ करने वालों से, अपने इत्तेहादियों से ये सवालात भी उठाए हैं कि अगर मैं इनके नाम न लूँ तो किसके नाम लूँ। और बहुत सारी उन्होंने बातें की हैं और मेरे ख्याल में वो जैसे जैसे उसका जलसों का टेम्पो बढ़ता जा रहा है उसकी उसकी लफ्ज़ों में मज़ीद तल्ख़ी आती जा रही है। अब इसके नताइज क्या निकलेंगे, मुल्क के सियासी सूरत हाल के हवाले से, इत्तेहादियों के हवाले से क्या नताइज निकलेंगे, इस पर हम बात करेंगे। और उसके साथ साथ मरयम नवाज ने भी उसी जलसे को खिताब किया और उसने इस्टेब्लिशमेंट को कुछ पैगामात दिए हैं जीबी के इलेक्शन के हवाले से, मुस्तकबिल के हवाले से। उनके जवाबात क्या आते हैं और मेरे ख्याल में इतवार को जो इलेक्शन है जीबी में, उसके बाद मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उस पर एक नया सा एक सूरत हाल बनेगी और 7 चीज़ें सामने आएंगी। इस पे हम बात करेंगे। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। तो बात मैं कर रहा था मियां नवाज शरीफ के सवात जलसे को खिताब की, तो उन्होंने वही किरदार निशाने पे लिए और उसके बाद फिर सवाल ये उठाया कि अगर मैं इनके नाम न लूँ तो किसके नाम लूँ, क्योंकि यही जिम्मेदार हैं बहुत सारी चीज़ों के और उनको जवाब देना पड़ेगा। और वो कहते हैं कि मुझे हटाया, मुझे हथकड़ियाँ लगाई, माजी में मुंतखब वजीर आजम निशाने बने, वो तो उसको नज़रअंदाज किया जा सकता है, लेकिन जिन इनके अमाल से, इनके इक़दामात से जो मुल्क अंधेरे में चला गया, उसका तो किसी न किसी को जवाब देना पड़ेगा। बहुत सख्त सवालात हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो उन्होंने कही हैं नवाज शरीफ ने, वो बहुत जवाब भी तलब भी हैं और सख्त भी हैं। उसके बाद फिर वो आता है कि मुल्क में जमहूरियत के साथ क्या हुआ, हुक्मरानी के साथ क्या हुआ, मुंतखब लोगों के साथ क्या होता रहा। उन्होंने उस बहुत सारी चीज़ों का जिक्र किया। उसके बाद उसने ज़्यादा जो जिक्र किया वो कराची में जो आईजी के साथ सूरत हाल बनी थी उसका जिक्र किया। और उसके हवाले से वो कहता है कि वहाँ आईजी को, डीआईजी को यरगमाल बनाया जाता है और उसके बाद इंक्वायरी आती है और इंक्वायरी रिपोर्ट में कहा जाता है कि जज्बात में ये किया गया। और ये जो रिपोर्ट है या जो प्रेस रिलीज है मेरे उन दावाओं की साबिती है, एग्जाम्पल है कि इस मुल्क में हुकूमत से अब वो एक हुकूमत है, रियासत से के अंदर एक रियासत कायम है। नवाज शरीफ बिल्कुल बाज नहीं आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों में इत्तेहादी भी इतराज़ कर रहे हैं, उसके अपने जमात के लोग भी डर रहे हैं, बाकी भी लोग डर रहे हैं जो वो ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन वो कहते हैं कि भाई आपको किसने हक दिया है कि ये चीज़ करें कि आप आईजी को, डीआईजी को और हर किसी को बंदूक की नोक पे आप उठाएं और फैसले ले लें। अब ऐसा नहीं चलेगा। आप कहते हैं कि आपको मज़ार कायद का एहतराम है, लेकिन कायद आज़म के जो तालीमात हैं उसका एहतराम क्यों नहीं है? उसका एहतराम कौन करेगा? किसी को तो उसका भी एहतराम करना पड़ेगा। और आपके जज्बात हैं, हम क्या हमारे जज्बात नहीं है क्या? नवाज शरीफ और बहुत संजीदा, उसकी बॉडी लैंग्वेज भी संजीदा थी जब वो खिताब कर रहे थे। और वो लोगों को उसको ये भी फिक्र थी कि सारे लोग जो जलसे में मौजूद हैं वो उसकी बात सुननी, इसलिए वो हर बार ये पूछ रहा था कि मेरी आवाज़ आप तक आ रही है। तो वो कह रहे थे कि भाई आपका जोश उस वक्त, जब आपके जज्बात उस वक्त जोश क्यों नहीं मारते जब जमहूरियत पे, मुल्क के मुंतखब हुकूमत पे शब खून मारा जाता है और आप लोग गैर कानूनी धरने लगवाते हो। अब हर कोई समझ सकता है कि धरना किसी ने दिया और किसकी हुकूमत के खिलाफ था। तो नवाज शरीफ बिल्कुल चीज़ें अब वाज़ेह करके बात कर रहा है। वो कहता है कि हमारी सियासतदानों की किरदार कुशी करते हो, जेलों में डालते हो,
اور الزام بھی ان کے پہ لگاتے ہو، لیکن اب ایسا نہیں چلے گا۔ تو نواز شریف میاں صاحب ایسا نہیں چلے گا تو کیا ہوگا؟ تو اس کا جواب وہ خود دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اب آئین جمہوریت کو نظر انداز کرنے والوں کے نام لیے جائیں گے، یا آئین جمہوریت پہ شب خون مارنے والوں کے نام لیے جائیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ صرف یہ کافی نہیں ہے جو میاں نواز شریف کہہ رہے ہیں، یہ آگے چل کے مزید اور نام لیں گے، اور ناموں کے ساتھ اور کیا چیزیں وہ پیش کریں گے، یہ تو میاں نواز شریف ہی جانتے ہیں، کیونکہ ان کے بہت سارے پارٹی کے رہنما بھی نہیں جانتے کہ جو اگلا جلسہ ہے جہاں میاں نواز شریف کو خطاب کرنا ہے وہاں اس میں وہ کیا کہیں گے، کیونکہ آج کے خطاب میں اندازہ یہ تھا کہ وہی یہ پرانی باتیں کریں گے، لیکن وہ اس نے کراچی والا جو ایشو تھا آئی جی والا اس کو ٹارگٹ کیا، اس پہ مزید سوالات اٹھائے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سارے جو سوالات ہیں یہ میرے سوالات کے جوابات ہیں کہ اس حکومت کے پہ حکومت ہے، اس ریاست کے اندر ریاست کو قائم ہے، اور یہ چیز کوئی اچھی روایت نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ پیغام بھی دیتے ہیں کہ اب یہ سیاست میں دخل اندازی بند ہونی چاہیے اور بند کرنی پڑے گی۔ اب پتہ نہیں ہے میاں صاحب کو اتنی طاقت کہاں سے آئی ہے، آسرا کیا ہے، وہ مستقبل کیسے دیکھتے ہیں، کیونکہ وہ اتنی سینئر سیاستدان ہیں، ملک کی وزیر اعظم 3 مرتبہ رہے ہیں، اور پہلی مرتبہ شاید وہ لوگوں میں ایسی زبان استعمال کر رہے ہیں جو سب سن رہے ہیں، سب اس پہ پریشان ہیں کہ کیا ہوگا۔ تو یہ تو تھی میاں صاحب کے پیغامات تھے، باتیں تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز وہاں بولی ہے، اور مریم نواز کی جو باتیں تھی وہ تھوڑا سی ہٹ کے مختلف تھیں، اس میں بھی میسیجز تھے، لیکن وہ اس میں سافٹ میسیجز تھے۔ وہ ایک پیغام یہ تھا کہ اداروں کے ساتھ ہمارا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے، لیکن ادارے اس موجودہ غیر قانونی مبینہ غیر قانونی جو حکومت ہے اس کے عمران خان کی حکومت کے پیچھے سے ہٹ جائیں، اور ووٹ کو عزت ملنی چاہیے۔ اور اس کے بعد وہ پھر دوبارہ ایک چیز ریپیٹ کرتی ہے کہ آپ کو اس حکومت کے پیچھے سے ہٹنا پڑے گا۔ چیزیں بہت سمجھ سے اوپر ہیں، سچی بات یہ ہے، میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں۔ سیاسی صورتحال ہم نے بھی دیکھی ہے، لیکن اتنی کھل کے چیزیں اب جنگ ہم نے بہت کم دیکھی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز یہ کہتی ہے کہ جی بی میں 15 کو الیکشن ہے، باقی کل والا دن ہے، پرسوں الیکشن ہے، اس کے بعد اس کے حوالے سے وہ ایک میسج کلیئر دے رہی ہیں، اگر وہاں الیکشن میں دخل اندازی کرو گے تو پچھتاؤ گے، اگر نہیں کرو گے تو بھی پچھتاؤ گے، کیونکہ آپ کا جانا ٹھہر گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ 15 کو کیا ہوتا ہے، کس کا جانا ٹھہر جاتا ہے، کس کا نہیں ٹھہر جاتا، لیکن چیزیں بہت ایک مشکل فیز میں داخل ہوئی ہیں، اور میرے خیال میں پیر کے بعد جب پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہوگا، اور اس کے بعد منگل کو جو سربراہی اجلاس ہوگا، اس میں صورتحال مزید چیزیں واضح ہو کے سامنے آ جائیں گی۔ اس سے پہلے تک جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ تو آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔